बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सिंध पुलिस के एक डीएसपी और उनका जो पूरा गैंग था, उनकी जो पूरी कंपनी थी डाकुओं की, वो गिरफ़्तार हुई है और डीएसपी का बाकायदा तौर पर जिस्मानी रिमांड मंजूर हुआ है। और जब उनकी कंपनी और उनकी जो पार्टी है, गैंग है, उसके बारे में होश रुबा इंकशाफात किए गए हैं पुलिस की जानिब से। और फिर जब उनको अदालत में डीएसपी को पेश किया गया बतौर मुलज़िम, तो पुलिस ने बाकायदा तौर पर प्रोटोकॉल दिया और वो भी तफसीलात सामने आई हैं। कराची में डकैती का ये वक़ुआ है और ताजर के घर डकैती का मामला है, जिसमें पुलिस के हाज़र सर्विस डीएसपी को गिरफ़्तार किया गया। जहां अदालत ने डीएसपी को जो सिटी कोर्ट में समाअत हुई, औरंगी टाउन में ताजर के घर पुलिस की डकैती के मुकदमे में गिरफ़्तार डीएसपी उमैर तारिक बाजारी को एक रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया। अदालत ने तफ्तीशी अफसर से आइंदा समाअत पर पेशरफ्त रिपोर्ट तलब की। पुलिस हुकाम ने डकैती में मुलव्वस डीएसपी उमैर तारिक बाजारी को अदालत में पेश किया। गिरफ़्तार जो डीएसपी थे उमैर तारिक बाजारी, उनको जुडिशल मजिस्ट्रेट वेस्ट की अदालत में पेश किया गया। तफ्तीशी अफसर की जानिब से मुलज़म को जिस्मानी रिमांड पर देने की इस्तदा की गई। पुलिस तफ्तीशी ने अदालत के रूबरू बताया कि डीएसपी पर ताजर शाकिर खान के घर में 2 करोड़ रुपए की डकैती का इल्ज़ाम है। मुलज़मान ने घर से 70 से 80 तोला सोना भी चोरी किया। डकैती की वारदात में दो गनमैन खुरम अली और फरहान अली भी मुकदमे में नामजद हैं। ताजर शाकिर की मुद्दत में थाना पीराबाद में दर्ज हुआ। अब चूँकि ये जो वक़ूआ है जहाँ पुलिस का डीएसपी इन्वॉल्व हो और आगे उसकी जो पार्टी है, प्राइवेट पार्टी जो उसका गैंग है, उसके बारे में जो तफसीलात सामने आई हैं, डकैती में मुलव्वस डीएसपी उमैर तारिक बाजारी की प्राइवेट पार्टी से मुतल्लिक अहम इंकशाफात सामने आए हैं। कराची पुलिस के मुताबिक जो कराची पुलिस के डीएसपी उमैर तारिक बाजारी है, उनकी प्राइवेट पार्टी है 15 से 20 सादा लिबास एहलकारों पर मुश्तमिल होने का इंकशाफ सामने आया है। 15 से 20 तो हैं वो एहलकार, लेकिन वो सादा लिबास में होते हैं और वो डकैतियाँ करते हैं। कराची पुलिस के डीएसपी उमैर तारिक बाजारी की प्राइवेट पार्टी से मुतल्लिक इंकशाफात सामने आए हैं कि उसमें 15 से 20 सादा लिबास एहलकार मुश्तमिल हैं। उमैर बाजारी ने प्राइवेट पार्टी में क्रिमिनल रिकॉर्ड हासिल और मुअत्तल पुलिस एहलकारों को रखा हुआ था, जबकि प्राइवेट पार्टी गैर कानूनी छापों, डकैती, शॉर्ट टर्म किडनैपिंग, भत्ताखोरी में भी मुलव्वस है। सादा लिबास अफराद में मंशियात फरोश वकास उर्फ दानिश तनोली, मुअत्तल एहलकार वकार शाह और दीगर भी शामिल हैं। 2021 में वकास उर्फ दानिश तनोली को सदर पुलिस ने मंशियात फरोशी केस में जेल में भेजा था। वकार शाह को भी मंशियात फरोशी केस में स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट्स पर महकमा पुलिस से मुअत्तल किया गया था। इससे पहले औरंगी टाउन केस में मुलज़िम डीएसपी उमैर बाजारी के ख़िलाफ़ शिकायत सामने आई थी। जूस सेंटर के मालिक अब्दुल रशीद ने दरख्शां थाने में दरख्वास्त दी, जिसमें यह इंकशाफ हुआ कि उमैर बाजारी की स्पेशल टीम ने 18 अक्टूबर को भी वारदात की थी। दरख्वास्त गुजार अब्दुल रशीद ने कहा था कि 18 अक्टूबर रात 11 बजे सरकारी मोबाइल मेरी दुकान पर आई। एहलकार दुकान से 1,75,000 के इम्पोर्टेड सिगरेट ले गए थे। और ये चूँकि एक सिलसिला था और ये काफ़ी अरसा से जारी था, लेकिन हमारे यहाँ निज़ाम नहीं है जिस मुल्क में कानून के रखवाले, और आए रोज़ ऐसी हम ख़बरें सुनते हैं, आए रोज़ हम ऐसे मामलात सुनते हैं, कभी कत्ल के मुकदमात हैं, कभी डकैती के हैं, कभी कुछ और मुकदमात हैं, और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहता है। लेकिन दुख की बात यह है कि हमारा जो निज़ाम है वो बहुत कमज़ोर है। ऐसे कई डीएसपी होंगे, अब अंदाज़ा लगाएं कि मुलज़िम जो अफनान है, जो ड्राइवर था, कम उम्र ड्राइवर था, डीएचए में एक वाक़या हुआ, 6 लोगों की जान चली गई। तो वो हाई कोर्ट में जब मामला गया तो हाई कोर्ट को जब बताया गया कि जी इन्होंने धड़ाधड़ थाने भर दिए हैं और इन्होंने छोटे लड़के हैं और अभी उनका मुस्तकबिल है और उनको रिकॉर्ड याफ्ता बनाई जा रहे हैं और धड़ाधड़ मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं, चूँकि हाई कोर्ट ने कह दिया तो इनको तो लाइसेंस मिल जाता है। 9 मई के वाक़यात में इल्ज़ामात पीटीआई लगाती रही कि जी ये लोगों को गिरफ़्तार करते थे जिनका ना कोई लेना ना देना और फिर उनसे पैसे लेते थे। मुख्तलिफ़ शहरों में ऐसी शिकायत मिलने को आईं। फिर जब हाई कोर्ट ऐसा कोई लाइसेंस दे देगी तो फिर इनको तो क्या चाहिए, ये तो जो इनके हाथ चढ़ेगा उसको पकड़ेंगे और फिर पैसा लेंगे। तो अदालत को ये कहना पड़ गया कि किसी को भी आपने कानून की पर अमल दरामद करवाते हुए अगर किसी को गैर ज़रूरी या गैर कानूनी हरासा किया
آپ کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ عدالت نے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے آپ کو کھلی چھوٹ نہیں دی جا سکتی، لیکن کھلی چھوٹ تو ان کو ملی ہوئی ہے اور پورے کا پورا نظام ہے۔ ہمارے چیف جسٹس سپریم کورٹ کہتے ہیں آپ نے صاحب نہیں کہنا، تو حضور صاحب نہیں کہیں گے تو پھر رہیں گے کیسے اس معاشرے میں؟ تو پھر رہ بھی نہیں سکتے اس معاشرے میں۔ تو جو چیزیں ہیں وہ ایک کیس میں ایک جج صاحب کے ساتھ میری بحث ہو گئی، تو میں نے جج صاحب کو یہ گزارش کی کہ جج صاحب نے کہا کہ آپ تو بہت جذباتی ہو گئے ہیں، تو میں نے کہا وہ بچوں کا کیس ہے اور 2013 سے وہ پینڈنگ ہے، بچوں کا مینٹیننس کا ہے۔ اچھا وہ جو بچے ہیں، 2 بچیاں ہیں، دونوں ان کو ایسی بیماری ہے کہ لاکھوں روپے مہینے کا لگ رہا ہے، اور اب تک جو خاتون ہے وہ کروڑوں روپے لگا چکی ہے، اور جو خاوند ہے اس نے تو اپنی لائف انجوائے کی اور 2009 سے ہی وہ چھوڑ چکا ہے، وہ بیرون ملک اپنی عیاش لائف گزار ہے۔ 2009 سے لے کے 2023 آ گیا ہے، وہ خاتون جس نے اپنی پوری زندگی گزار دی، اور وہ صرف اور صرف اپنی بچیوں کے اوپر، وہ ان کی والدہ کے 2 گھر تھے، 2 گھر بیچ دیے اور وہ گھر بیچ کے لگائے۔ انہوں نے بچوں کے خرچے کا دعویٰ 2013 میں دائر کیا تھا، 2023 آ گئی ہے، 1 مہینے کی تاریخ ہوئی ہے، تو 1 مہینے کی تاریخ میں عدالت فرما رہی ہے کہ اب جذباتی کیوں ہو رہے ہیں؟ تو میں نے کہا جناب میں نے فیس لی ہوئی ہے، ایمانداری کا تقاضا ہے کہ میں عدالت کے سامنے اپنا مدعا بیان کروں اور اپنا دکھ بیان کروں کہ آپ اگر 1 مہینے کی تاریخیں 9 سال پرانے فیملی کیس میں جو سمری ٹرائل ہے جو صرف 6 ماہ میں آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے، اور اگر اس میں یہ صورتحال ہوگی تو یہ کب انصاف ملے گا اور ان کو ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم نے بھی ان کو جواب دینا ہوتا ہے کہ یہ ہمارا عدالتی نظام ہے۔ لیکن مجال ہے کہ اگر آپ بات کریں تو کہتے ہیں جی جو نوجوان ہیں وہ بہت جذباتی ہیں، نوجوان وکیل بہت جذباتی ہیں، بس یہ چیز آ جاتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذمہ داری بنتی ہے۔ اب جب وہ ڈی ایس پی اس کو جب پولیس کو نے پیش کیا، ملزم کو جو 2 کروڑ کی ڈکیٹی میں ملوث تھا، عمیر بجاری، اس کو بھرپور پروٹوکول دیتے ہوئے ملزم کو بختر بند گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بٹھا کے لایا گیا، یہاں سیاسی کارکنان کے منہ ڈھانپ کے اور کپڑا ڈال کے اور دھکے دے کے لایا جاتا ہے۔ کراچی میں ڈکیٹی کے الزام میں گرفتار ڈی ایس پی عمیر طارق بجاری کو پولیس پروٹوکول کے ساتھ لایا گیا، اور اورنگی ٹاؤن میں ان کے خلاف مقدمہ درج ہے، اور تاجر کے گھر ڈکیٹی کی کیس کی سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ غربی کی عدالت میں ہوئی۔ پیر آباد پولیس نے گرفتار ڈی ایس پی کو عدالت پہنچایا۔ پولیس کی جانب سے ملزم کا ریمانڈ طلب کیا گیا، اور 1 روزہ صرف 1 دن کا جسمانی ریمانڈ ملا ہے، حالانکہ ڈکیٹی کا وقوع تھا۔ یہ جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں ڈی آئی جی ویسٹ کی انکوائری رپورٹ میں ڈی ایس پی کی سربراہی میں چھاپہ مار ٹیم قصوروار ثابت ہوئی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ ڈی ایس پی عمیر طارق ڈکیٹی میں براہ راست ملوث ہے، اہلکار خرم اور فیضان ڈی ایس پی کے ساتھ واقعے میں ملوث ہیں، جبکہ ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی سفارش کی گئی تھی۔ ڈی ایس پی عمیر طارق کو ڈکیٹی میں ملوث ہونے پر اور ایس ایس پی ساؤتھ عمران قریشی کو غفلت برتنے پر عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ایس ایس پی جو تھے، ایس ایس پی ساؤتھ کراچی کے عمران قریشی، ان کو غفلت برتنے پر عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، جبکہ عمیر طارق کو ڈکیٹی میں ملوث ہونے پر گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس پارٹی نے اورنگی ٹاؤن میں گھر سے کروڑوں روپے، پولیس پارٹی گئی تھی چھاپہ مار کارروائی کرنے، چھاپہ مار کارروائی کے دوران کروڑوں کے زیورات، کیش اور دیگر سامان لوٹا تھا، جس میں 70-80 تولہ زیورات تھے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ڈی ایس پی کی گاڑی بھی نظر آئی تھی۔ عینی شاہدین کا کہنا تھا کہ ملزمان کی تعداد 15 تھی۔ اہل خانہ ڈکیٹوں کو پولیس اہلکار سمجھتے رہے، جنہوں نے گھر میں داخل ہو کر سکون سے 2 گھنٹے تک لوٹ مار کی اور 2 کروڑ روپے 70 تولے سونے کے علاوہ دیگر سامان لوٹ کر لے گئے۔ ڈاکو جاتے ہوئے 2 بھائیوں کو بھی ساتھ لے گئے، جنہیں انہوں نے بلوچ پل پر چھوڑ دیا۔ یہ جناب ہمارے ملک کا نظام ہے۔ اب اس کے اوپر اگر تو آپ اپنے پرانے سکور سیٹ کرتے رہیں گے اور آپ کے پاس اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے اور آپ اس اختیار کا استعمال کرتے ہوئے کوئی تگڑی کارروائیاں نہیں کر کے جائیں گے، تو یہ تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی اور یہ قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔